वजीर आला सिंध मुराद अली शाह इस वक्त कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। कराची लाहौर मोटरवे बननी थी, कराची से लेके सक्खर तक बन गई है। थोड़ा सा पोर्शन हमें कोई 100-150 किलोमीटर मिल गया है इसका, सक्खर से लेके हमारे बॉर्डर तक। बाकी सारी सड़क बन गई है। कराची हैदराबाद मोटरवे बनाए पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में, उसकी कंडीशन आपने देखी है, सबको पता है। और मैंने प्राइम मिनिस्टर को कहा था मीटिंग में कि प्राइम मिनिस्टर साहब आप आए, मैं खुद आपको ड्राइव करके ले जाऊंगा, मेरे पे भरोसा नहीं, आपको ड्राइव कर लीजिएगा, ये लफ्ज है, आप ड्राइव करके देख लीजिएगा इस सड़क को। और वो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में बनी। और हैदराबाद से सक्खर पिछले 4 साल से, ये पिछली हुकूमत में, ये जब नवाज शरीफ साहब थे तब कराची लाहौर मोटरवे की बात बनी थी। ये एक सेक्टर नहीं, इसलिए कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में करना है, हर साल इसको स्ट्रक्चर करते हैं। अब उन्होंने हमें कहा हमने फाइनली स्ट्रक्चर कर लिया इसको, और इसमें 7 अरब रुपए से कुछ ऊपर VGF फंडिंग है, वो हम पूरी डाल रहे हैं। तो ये वो है। पंजाब के 32 अरब मैंने पहले बताए थे, आप नंबर चाह रहे थे। 32 अरब से बढ़ के 44.5 अरब 44.5 बिलियन हो गए। और मैं डिटेल्स भी बताऊंगा। खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान के 38 अरब और बलूचिस्तान के 24 अरब, मतलब वहां पे कोई फर्क नहीं आया। हमारे 7 अरब बढ़ा है, उधर 12 अरब बढ़ा दिए, 12 अरब उधर बढ़ा दिए। और कहा कि बहुत बड़ा एहसान किया आपके ऊपर। लेकिन ये VGF फंडिंग है, भले हो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में ही बने तो सही, अभी तक उसकी डॉक्यूमेंटेशन हो रही है, बात हो रही है, किसी ने बनते हुए जब शुरू होगा, अल्लाह करे कि जल्द बने, मैं तो कहता हूँ बने, इसी तरीके से बने, लेकिन नहीं रहा। अच्छा, ये तो हो गया सड़कों की बात कि सबको इंटरेस्ट है, हमें भी इंटरेस्ट है। हमारा कोई नया प्रोजेक्ट NHA की पोर्टफोलियो में नहीं है, एक भी नहीं है। सब पुराने हैं, जो ये पैसे रखे गए हैं ना, ये 15 अरब मैं आपको बताता हूं, बल्कि अभी बता देता हूं ना, इंतजार क्यों कर रहा हूं आपको। एक प्रोजेक्ट है जो इन्होंने क्लब किया हुआ है, खैर हमारा इंटरेस्ट है दो उसमें पोर्शंस में, कराची से जामशोरो से 7 ड्यूल कैरेज में, और आगे रत्तो देरो से है बॉर्डर तक कोई, ये 2 हमारे इंटरेस्ट के हैं। कराची से 7, जामशोरो से 7 ड्यूल कैरेज में 2017 में, और ये मैं कई बार बता चुका हूं, 2017 में उस वक्त की हुकूमत, मैं खुद मीटिंग में मौजूद था, उन्होंने कहा कि ये है वफाक का रोड बनाना, उन्होंने कहते हम तब बनाएंगे जब सिंध हुकूमत आगे पैसे दी, पिछली हुकूमत की बात है। हमने कहा चले जी, ये रोड इसलिए जरूरी है कि यहाँ जानलेवा एक्सीडेंट्स होते हैं रोजाना, आधे पैसे हम देंगे, आप बना लें। इन्होंने हमें कहा 14 अरब की कॉस्ट है, 7 अरब आपको देने पड़ेंगे। हमने कहा हाजुर हम देंगे। अप्रैल 2017 में कहते नहीं है हाजुर हम देंगे से काम नहीं चलेगा, 7 अरब रुपए जमा कराएं। हमने कहा जी हाजुर 7 अरब रुपए 17 अप्रैल 2017 को जमा कराए कैश पे। 2021 हो गई है, 4 साल। रोड पे आप लोग गए होंगे, मैं तो जाता रहता हूं, आप लोग गए होंगे, क्या पोजीशन है उसकी। और ये सारे खतूत हैं। अब तो मैंने लिखना इसलिए छोड़ दिया है, मैंने अपने आखिरी खत में लिखा है कि मुझे लगता है कि मैं बहरों लोगों से बात कर रहा हूं। ये खत है आखिरी, मैंने 18 अक्टूबर 2019 को लिखा है, उसके बाद 7 सितंबर 2018 को खत लिखा है प्राइम मिनिस्टर साहब को, फिर जो पिछले प्राइम मिनिस्टर थे उनको खत लिखे हुए हैं। और इन खतूत में मैंने इनसे कहा है, इनको मैंने बताया भी है कि कितने लोगों की हलाकतें हुई हैं। अभी पिछले दिनों 2 महीने पहले भी एक रोड एक्सीडेंट हुआ है जिसमें मेरे एक बहुत करीबी जानने वाले की डेथ हो गई थी। हमारे फॉर्मर यूनियन काउंसिल चेयरमैन थे जहांगारा यूनियन काउंसिल के, उनकी ये हालत रोड की है। और ये अच्छा मजे की बात, पहले 6.5 बिलियन रखे थे इस रोड पे नहीं, ये 3 रोडों की मिला के है। जब हमने शोर मचाया इसका, मैंने रोड का जिक्र किया तो 6.5 से 4 अरब रख दिए, कम कर दिए। ये है सारी डिटेल। और ये कहने के बाद कि भाई ये जानलेवा रोड है, लोगों की हलाकतें हो रही हैं, मैंने तो ये कहा है, बड़ा
दुख से कहा है कि इसकी जिम्मेदार फेडरल गवर्नमेंट है। 4 साल में अगर आप आधे पैसे लेने के, मैंने इनको 2018 में कह दिया था कि अगर आपसे नहीं बनता ये पैसे आप हमें दें, हमारे 7 अरब भी वापस करें और जो 7 आपने रखने आप वापस करें। अगर हमसे आप 1 साल में ये रोड हम ना बना के दें तो जो सजा देनी है दे, सारे पैसे काट ले। खैर काट तो वैसे ही लेते हैं तो उनके कोई फर्क नहीं हमें पड़ता। तो ये लिखा है इन खतूत में मैंने, लेकिन वो नहीं बना। उस वक्त जो मिनिस्टर साहब थे, जब मैंने पहली बार प्राइम मिनिस्टर साहब को खत लिखा तो उन्होंने बड़ी मेहरबानी की। मिनिस्टर साहब ने मुझसे फोन पे बात की, कहा जी मैं कराची आ रहा हूँ, मैं आपसे मिलूंगा। मैंने कहा हाँ जी बिल्कुल। कराची पहुंचे, कहते कि आप फलानी जगह आ जाए मुझसे मिलने, एक स्टेट मिनिस्टर। मैंने कहा बहुत बहुत शुक्रिया भाई, रोड बना दो, मुझे आपकी शक्ल देखने का कोई शौक नहीं है, ये रोड बना दो। तो ये पोजीशन थी। खैर ये तो आ गया NHA के हवाले से। कहते हैं ना, टू ऐड इंसल्ट टू इंजरी, जख्मों पे नमक छिड़कना, कोई इनसे सीखे। फाइनेंस डिवीजन का भी पोर्टफोलियो एक बना हुआ है। फाइनेंस डिवीजन में वो स्कीम्स होती हैं, फाइनेंस डिवीजन जो होता है ना फेडरल, जैसे हमारा है, उनके पास कोई इंजीनियर तो नहीं होते, कोई और पैराफर्नालिया नहीं होता कि वो काम कराएं। वो फाइनेंस डिवीजन जो काम करती है, जो पैसे रखे जाते हैं वो सूबों को दिए जाते हैं और सूबों के डिपार्टमेंट्स वो काम कर। हमारे यहाँ भी है ये फाइनेंस डिवीजन में। जब हमने देखा तो ये अगर नंबर चाहिए ना, अभी जरा ये अच्छे वाले आ रहे हैं, देखिए फाइनेंस डिवीजन में पंजाब की 14 स्कीमें थी पहले, APCC के वक्त तक। पहले का मतलब ये हफ्ता पहले, कोई 2 साल पहले की बात नहीं कर रहा। और 15 अरब रुपए एलोकेट किए थे उसमें। खैबर पख्तूनख्वा और फाटा की मिला के 10 स्कीमें थी, 66 अरब रुपए एलोकेट किए हुए थे। अजय इसमें मुझे कोई एतराज नहीं है, मैं फिर कहता हूं आप 66 नहीं 666 अरब रुपए रखे। जरूरत भी है, फाटा बैकवर्ड इलाका है और ये इसकी उसके लिए है, कंपनसेशन के लिए। बलूचिस्तान की 28 स्कीमें थी, 18 अरब रुपए। सिंध की 2 स्कीमें, मैंने बताया ना 14, 10, 28। सिंध की 2 स्कीमें। फर्क बात थी कि आपने माशाल्लाह अपने सूबे के लिए बड़ी अच्छी स्कीम मिली। मैं फेल हो गया हूं। बैठे थे निसार साहब, मैंने उनको बड़ी तारीफ की और सही बात है, मैं दिल से कर रहा हूं, इसलिए उनसे मुझे कोई गिला नहीं है, गिला फेडरल गवर्नमेंट से है। पंजाब में रोड सेक्टर में ये जो 18 स्कीमें है ना, इनमें से 11 नई स्कीमें हैं। नई मतलब जो इस साल आई हैं। हमारी मैंने कब बताया 2016-17 की स्कीमें। 18 में से 11 स्कीमें नई हैं और पहले भी रोड सेक्टर की थी, और इन 11 में से 10 रोड सेक्टर की हैं। और इन 10 रोड सेक्टर की स्कीम्स में नई स्कीम मतलब जो पिछले साल अप्रूव हुई। और बड़ी मजे की बात है, 28 मई को होता है APCC, 29 मई को CDWP होती है, स्कीमें अप्रूव करती है, और फिर 2 जून को एक और CDWP होती है और स्कीमें अप्रूव करती है। हमारी एक भी नहीं, सारी के सारी बाकी सूबों की। अच्छी बात है, मैंने कहा ना वो हमसे जो है जनाब 31.5 अरब रुपए सिर्फ रोडों की स्कीम के हैं, नई रोडों की स्कीम के। मैं पुरानी की बात नहीं कर रहा। टोटल तो 35 अरब 600 मिलियन बताया मैंने। 31.5 अरब रुपए 10 रोडों की स्कीम्स हैं। और अगर मैं आपको कुछ बता भी दूं, और ये बड़ी अच्छी चीज है ना कि उन्होंने ये की है, ड्यूलाइजेशन ऑफ रोड फ्रॉम गुजरावाला टू M2 इंटरचेंज एट कोट सर्वर वाया हाफिजाबाद। हमारी मेन इंडस हाईवे का आधे पैसे दो। 20 अरब की स्कीम नहीं, 6 अरब रखे हैं, मैं सब बता रहा हूं। ड्यूलाइजेशन ऑफ सरगोदा खुशाब मियावाली रोड 7 किलोमीटर के रोड है, 8.7 बिलियन की स्कीम है, 5 अरब रुपए रखे हैं। कंस्ट्रक्शन ऑफ ड्यूल कैरेजवे फ्रॉम सलाम टू सरगोदा वाया भलवार अजनाला रोड 5.7 अरब की स्कीम है, 4 अरब रुपए रखे गए। ये जल्दी खत्म करनी ये स्कीमें।
7 یا ہم شور 14 ارب کی اسکیم جس کے ساتھ آدھے ہم 17 اپریل 2017 کو کیش میں دے چکے ہیں، اس پہ وہ 7 ارب بھی ابھی تک جو ہمارے دیے وہ پورے خرچ نہیں ہوئے. 4 سال ہو گئے، ادھر 2 سال میں اسکیمیں کمپلیٹ کرنے کی بات ہو رہی، اتنے پیسے ایلوکیٹ کیے گئے. یہ اس طریقے کی کئی اور ہیں جو آپ کو میں بتا سکتا ہوں. اسی طریقے سے بلوچستان کی 16 نئی اسکیمیں، میں نے جلدی میں یہ 2 ہی دیکھے، اور 16 نئی اسکیمیں جو اس سال ایڈ ہوئی ہیں روڈ سیکٹر میں، صرف روڈ سیکٹر میں جو کہ صوبہ بنائے گا، NHA والی نہیں، یہ فائنانس ڈویژن میں. 11.67 بلین، 11.67 ارب روپے. سندھ کی 5 سال پرانی اسکیمیں چل رہی ہیں، 1.5 ارب روپے. اس سال کوئی اسکیم نہ NHA میں ہے نہ فائنانس میں ہے، یعنی فائنانس کی وہ اسکیمیں ہوتی ہیں جو صوبہ ایگزیکیوٹ کرتا ہے ان کے لیے. اب اور میں کیا بتاؤں آپ کو کہ ان کی کیا ہمارے ساتھ یہ کر رہے ہیں. اچھا جی، ایک شعبہ تھا ہاؤسنگ اینڈ ورکس. جب اس کی دیکھیے ہم نے تو پہلے جو پہلے نظر پڑتی ہے نا کہ جی ٹوٹل اماؤنٹس. اچھا میں نے ان سے کہا ہوا ہے کہ پچھلے سال بھی کہا تھا کہ آپ PSDP میں صوبے وائز دیا کریں اسکیمیں، تاکہ پتہ تو چلے ہر ایک کو. آپ 2000 اسکیمیں اس میں آتی ہیں، پتہ نہیں چلتا کون سی صوبے کی کون سی ہے. تو ہمیں بڑی محنت کر کے، اور اس میں ہم غلطی بھی ہو سکتا کر سکتے ہو کہ کوئی KPK کی اسکیم ہے پنجاب میں ڈال دی، پنجاب کی بلوچستان میں ڈال دی، مطلب یہ غلطی ہو سکتی ہے، اس لیے کہ ہمیں ایگزیکٹ نہیں پتا. سندھ کا تو پتہ ہے پورا. تو ہم نے اور پچھلی بار کہا کیا تھا کہ یہ ہم کریں گے، پھر نہیں کیا، اس لیے کہ گول مول چھپا کے رکھنا ہے. باتیں کل کر دی کہ 90 ارب ہم سندھ کو دے رہے ہیں، 93 ارب ہم باقی صوبوں کو پنجاب کو دے رہے ہیں. تو آپ کو تو اتنے پیسے مل رہے ہیں. میں نے پھر حساب لگا کے بتایا بھائی یہ 4 ڈپارٹمنٹس ہیں، اور میں ابھی آپ کو بتاؤں گا اس میں 4 صوبوں کی کمپیریزن کر دی کہ کیسے آپ دے رہے ہیں. مجھے بتائیں تو صحیح، ٹی وی پہ کہہ دینے سے نہیں ہو جاتا، لکھت میں ہوتی ہے ہر چیز، جو اپروو ہوتی ہے وہ چیز ہوتی ہے. اور وہ جو اپروو ہوئی ہے وہ کل یہ ڈاکومنٹ ہے جو ہوا ہے، جس پہ ہم نے نثار صاحب نے اور میں نے ڈسینٹنگ نوٹ ڈالا ہے. میں نے کہہ دیا ڈسینٹ کر رہے ہیں، آج وہ نوٹ چلا جائے گا انشاءاللہ. ہاں جی، ہاؤسنگ جب ہوا تو ہم نے دیکھا کہ 14 اسکیمیں پنجاب کی 3.75 بلین، 18 اسکیمیں سندھ کی 8.08 بلین، بڑی خوشی ہوئی. KPK فاٹا کی 2 اسکیمیں 136 ملین، اور بلوچستان کی 18 اسکیمیں 2.7 بلین میں سب سے زیادہ، بڑی خوشی ہوئی. لیکن یہ فیڈرل گورنمنٹ کرے گی کام، پاک PWD آ کے یہ کام کرے گی. پاک PWD کا کام کیا ہوتا تھا؟ سرکاری عمارتیں بنانی ہے، کسی جگہ میں کوئی ASF نے بلڈنگ بنانی ہے تو وہ ہے، فیڈرل منسٹری انٹیریئر کا کوئی دفتر ہے تو وہ بنانا ہے. اگر NHA کی بلڈنگ بنانی ہے تو PWD آ کے بنائے گا، اس لیے NHA کا کام روڈ بنانا ہے، بلڈنگ بنانا نہیں ہے. اس طریقے کام ہوتے ہیں. ہم نے کہا یہ کون سے کام ہیں، دیکھیں تو صحیح. اچھا، اس میں سب سے پہلے تو نظر آیا پچھلے سال انہوں نے 9.7 ارب روپے، یعنی جو یہ سال گزر رہا ہے نا، پچھلی جون میں جو اپروو کی تھی، انہوں نے ڈالی تھی اسکیمیں کیبنٹ ڈویژن میں. کیبنٹ ڈویژن میں اسکیمیں ڈالنا اور وہ ایگزیکیوٹ کرانا چاہ رہے تھے PWD سے. اس دفعہ ہاؤسنگ اینڈ ورکس میں وہی ادھر سے شفٹ کر کے ادھر ڈال دی، جو پچھلے سال بھی تھی. پچھلے سال 9.7 ارب روپے ڈالے 100% ایلوکیشن کے ساتھ. اور اسکیمیں جو رکھی گئی تھیں وہ تھیں کہ جی UC فلانی ڈسٹرکٹ سینٹرل کے اندر گلیاں نالیاں بنائیں گے. اور ادھر ہیں میرے پاس، اگر میں آپ کو بتا دوں، improve and rehabilitation of different roads, streets including water sewage system in various union councils of district Korangi. اس طریقے سے ویسٹ میں ہے، پھر حیدرآباد میں، میرپور خاص میں 9.7 ارب روپے 9.7 بلین کی اسکیمیں بنائی پچھلے سال. پورے پیسے ایلوکیٹ کیے، کام PWD سے بنوائیں گے. انہوں نے یہ کہا کہ چلو جی بسم اللہ. ہمارا بہت بڑا اعتراض تھا کہ ہم سے شیئر کرے، ہو سکتا ہے ادھر ڈپلیکیشن ہو، وہی کام ہم کرا رہے ہوں اور آپ بھی کریں. نارملی تو یہ اسکیمیں صوبے سے بن کے اوپر جاتی ہیں، صوبہ بتاتا ہے کہ میری یہ جگہ پہ ضرورت ہے اور آپ یہ اسکیمیں ایڈ کریں، جو ہم نے کی ہیں 17 اسکیمیں جو نہیں ڈالی تھی. آپ اپنی طرف سے اسکیمیں اوپر سے نہ ڈالیں، لیکن چلیں وہ بھی کر دیتے. 9.7 ارب میں سے خرچ کتنا ہوا؟ خرچ بھی نہیں، ریلیز
اس کے خرچ کا مجھے پتہ نہیں ابھی. وہ جو نمبر انہوں نے ریلیز کا دیا ہے کہ آتھرائزیشن جو ہو جاتی ہے 500 ملین, جو ہمیں اس سال بھی بتا رہے ہیں کہ ہم نے اتنے پیسے دیے, ابھی دیکھیں گے اس سال کے آخر میں کیا ہوتا ہے. 500 ملین, اس کا الزام بھی ہمیں ڈلا رہے ہیں کہ آپ نے NOCیاں نہیں دی, آپ نے فلانا نہیں کیا. اور پھر ایک اسی ان دا سیم بریتھ پہلے کہتے ہیں NOC نہیں دی, پھر کہتے وہ تو ری اپروپریٹ کر کے ہم نے کراچی میں نالے جو ہے نا اس کے پیسے دیے ہیں, وہ بھی نظر نہیں آ رہے. اس پوری کتاب میں ہے دیا ہوا ہے لیکن وہ اسکیم نظر نہیں آ رہی کہیں, وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا. تو جی یہ اسکیمیں دینے لگے, تو میں نے اعتراض یہی کیا کہ جی مہربانی کہ آپ کی شکریہ کہ آپ نے اتنی الوکیشن دی ہے, لیکن ایسی اسکیمیں نہ دیں ہمیں, اور اگر یہ دینی ہے تو صوبے سے آنی چاہیے تاکہ ڈپلیکیشن نہ ہو, کرپشن نہ ہو, یا ہمارے لوگ یا آپ کے لوگ کرپشن نہ کریں کہ ایک ہی اسکیم میں صوبے سے بھی پیسے لے لیے, وفاق سے بھی لے لیے. اسٹریٹس آف UC, اب آرام سے اس میں ہمیں تو بڑا ڈر لگتا ہے کہ ڈسٹرکٹ میں جب ہم پیسے دیتے ہیں اور پروونشل ADP میں دیتے ہیں کہ وہاں ڈپلیکیشن نہ ہو جائے. اب یہ انہوں نے ایک اور دروازہ کھول دیا ان کے لیے. اچھا, اعتراض کرنے کے بعد ہوا یہ, ہمارے پیسے جو تھے 8.08 بلین سے بڑھا کے 9.7 بلین کر دے, اور جو اسکیمیں ایڈ کی وہ میں آپ کو بھی بتاؤں گا. پنجاب کی 3.75 بلین سے بڑھا کے, ہم نے کہا پنجاب کی اچھا کیا بڑھایا 8.2 بلین, بلوچستان کی 2700 سے بڑھا کے 5.7 بلین, مطلب پنجاب کے انہوں نے بڑھا دیے 4 ارب روپے, بلوچستان کے بڑھا دیے 4 ارب روپے, اور KP میں کچھ نہیں بڑھایا, اور سندھ کے بڑھا دیا 1 ارب روپیہ, 1.5 ارب روپیہ تقریباً. مطلب یہ, اور اسکیمیں کون سی دی ہیں میں ذرا آپ کو, اگر آپ لوگوں میں ہمت ہے سننے کی تو میں بتا دیتا ہوں. "19 numbers development schemes in district بدین", یہ ٹائٹل ہے جو اس میں کون سی اسکیم ہے کیا ہے کچھ پتہ نہیں, صوبے سے کوئی کنسلٹیشن نہیں. 11 نمبر ڈیولپمنٹ اسکیم ان ڈسٹرکٹ بدین, یہ دوسری اسکیم ہے, 264 ملین کی ایک ہے, 562 کی دوسری ہے. تیسری اسکیم ہے 15 نمبر ڈیولپمنٹ اسکیمز ان ڈسٹرکٹ بدین, یہ ٹرمینالوجی ہے, صوبے سے شیئر کر رہے ہیں, صوبے نے نہیں بتایا کون سی اسکیمز کریں. اور چوتھی اسکیم ہے کنسٹرکشن آف میٹل روڈ ان تالکا لکی ڈسٹرکٹ شکارپور. اس سے پہلے بھی جو اسکیم انہوں نے ایڈ کی تھی, 8 نمبر اسکیم آف میٹل روڈ ان UC احمد راجو, UC فتح آباد, UC ہالے پوٹو, UC حاجی پریل بلیگی, UC ملکانی شریف, UC سمن سرکار, اسلم چانگ اتاق ایٹسٹرا ڈسٹرکٹ بدین. میں نے کہا پرائم منسٹر صاحب یہ آپ کے پروگرام کے نام سے چل رہا ہے کہ پرائم منسٹر پروگرام, اچھا لگ رہا ہے کہ UC کی سڑک بنانے کے لیے آپ پرائم منسٹر صاحب دے رہے ہیں کہ فلانی اتاق پہ میں اسکیم بنا رہا ہوں, روڈ بنا رہا ہوں, یہ کوئی اچھا لگے گا؟ یہ یونین کانسل لیول کی اسکیمز ہے جو فیڈرل PhD پہ میں ڈالی جا رہی ہیں بغیر صوبے کو کانفیڈنس میں لیے. صوبے کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کہاں ہیں اسکیمز, اور ادھر کسی کے منہ سے نکل گیا, ادھر میں نہیں بتاؤں گا کون, کہ جی کیا کریں, ہمیں MPs MNAs کا پریشر ہوتا ہے. مطلب یہ MPs ہم بجٹ پاس بھی کرانے نا بھائی, ادھر ہماری پتہ نہیں ہمارے اوپر قیامت برپا ہے, آپ لوگوں کو اس کی پڑی ہوئی ہے, آپ رو رہے کہ آپ کو پیسے نہیں دیے, ہماری تو حکومت ہی جاری ہے. MPs MNAs کو راضی کرنا ہے ہم نے, MPs MNAs کے لیے ایسی اسکیمیں دینی ہے ہم نے. میں نے چپ ہو گیا اس لیے کہ وہ کنٹیمپٹ کر رہے تھے کورٹ کی. سپریم کورٹ کی ججمنٹ موجود ہے کسی MP MNA کے, یہ اسکیمز, یہ ججمنٹ ہے, آپ کو دے دوں گا اگر کسی کو چاہیے, 2012 کی ہے, افتخار چودھری صاحب, جیسے افتخار چودھری صاحب کی, آپ نہیں دے سکتے. اور اتنے بڑے فورم پہ کسی صاحب نے یہ کہہ دیا, کیا کریں, مجبور ہیں, ہمیں MPs MNAs پریشر ڈال کے اسکیمیں لے جاتے ہیں. اب اور اسی وجہ سے, اچھا مزے کی بات, جب یہ میں نے دیکھا نا پنجاب کی جو نئی اسکیمیں ایڈ کی ہیں نا, جو میں نے کہا نا 3 ارب سے 8 ارب لے گئے, تقریباً 4-5 ارب ایڈ کی ہیں, میں بتا دیتا ہوں آپ کو, اس لیے ہے اس میں میرے پاس. کنسٹرکشن آف شیڈ باؤنڈری وال آف جنازہ گاہ گریو یارڈ اسکولز ان ڈفرنٹ یوسیز آف تحصیل یزمان ڈسٹرکٹ بہاولپور. بہت ساری ہیں یار, میں کسی کو بھی پڑھ لوں. ڈیولپمنٹ آف ڈفرنٹ یوسیز ڈسٹرکٹ گجرات,
مسئلہ ہے نا گجرات سے, پتہ نہیں سپورٹ کریں گے پتہ نہیں کریں گے. سدرن پنجاب بھاولپور کی سکیمز ہیں بہت ساری. سدرن پنجاب میں مسئلہ ہے نا آج کل, ایک آپ کو پتہ ہے, پتہ نہیں وہ ووٹ کریں گے, وہ گروپ کس طرف جائے گا. یہ اسکیمیں دے کے نا, اسکیمیں جو پرائم منسٹر پروگرام, کنسٹرکشن آف روڈ, پی سی سی, ٹف پیور, نالا, سولنگ, ڈرین, کلورٹ, سور پائپ, برج ان تحسین مالکوا, پھلیا اینڈ منڈی بہاؤدین ڈسٹرکٹ منڈی بہاؤدین. یہ جو پڑھ لوں بھائی میں کہ کہیں سے بھی. ڈیولپمنٹ آف اسکیمز ان ڈفرنٹ یوسیز آف ڈسٹرکٹ گجرات 238 نمبرز ڈیولپمنٹ اسکیم. یہ فیڈرل پی ایچ ڈی پی ہے بھائی. یہ اور کہا گیا کہ یہ ایم پی ایز ایم این ایس کے پریشر میں آ کے ہمیں کرنا پڑ جاتا ہے. آپ مجھے بتائیں ہم کیا ان سے آگے میں کہوں کیا اس کے بعد. یہ پھر ادھر اچھا بڑا مجھے تو بڑی حیرت ہوئی, ادھر بڑی جو سینے ٹھوک ٹھوک کے کہا گیا کہ کسی صوبے میں ہم نالے گلیاں نہیں بنا رہے جو سندھ میں ہم بنا رہے ہیں, جو احسان کر رہے ہیں. یہ ساری ٹف ٹائل اور یہ کیا ہے جو آپ ڈال رہے ہیں باقی صوبوں میں, ہر جگہ ڈال رہے ہیں بھائی. یہ یو سی لیول, آپ پیسے اگر زیادہ ہیں آپ صوبوں کو دیں, صوبوں کو پرائرٹیز پتہ ہیں. بہت افسوس ہوا یہ کہا گیا کہ جی ہم سندھ حکومت کو نہیں دیں گے, سندھ کے لوگوں کو دیں گے. سندھ حکومت سندھ کے لوگوں کی نمائندہ ہے, جیسے پنجاب حکومت پنجاب کے لوگوں کی نمائندہ ہے, خیبر پختونخوا کی ہے. آپ صرف ادھر ہمارے لیے یہ نئے قانون بناتے ہیں. آپ دو پاکستان کی جو ہم بات کرتے ہیں ادھر نظر آتا ہے. آپ کہتے ہیں کہ جی وفاق کے پیسے پہ چودراہٹ کرنے نہیں دیں گے سندھ کو. یہ پیسے 70% سندھ سے جا رہے ہیں آپ کے پاس. یہ قسم کی زبان نہ استعمال کریں. جو میں بات کرتا ہوں, دیکھیں میں نے دو سینٹنس میں نے کہا 70% سندھ سے جاتا ہے. کیا میں نے غلط کہا؟ یہ کیا فیکٹ نہیں ہے؟ لیکن یہ کہنا چودراہٹ نہیں کرنے دیں گے, یہ بڑی کیا آپ کا مقصد ہے؟ چودھری برے لوگ تو نہیں ہوتے, لیکن ہم اپنے لوگوں کی انٹرسٹ کے لیے اگر آپ سے کہہ رہے ہیں تو کہتے ہیں سندھ حکومت کو نہیں دیں گے, ہم ایک ڈھیلا نہیں دیں گے. یہ بھی کہا گیا تھا. آپ ذرا سوچیں تو صحیح, آپ کیا مرتبہ ہے اور آپ کس طریقے کی زبان استعمال کر رہے ہیں. میں نہیں کر رہا ہوں, میں آپ کو سارے فیکٹس بتا رہا ہوں, جو ادھر نمبرز ہیں وہ دے رہا ہوں, اور اس کے ساتھ ضرور اپنی گلے شکوے کر رہا ہوں. اچھا جی, ادھر ہی کہا گیا کہ جی یہ بالکل غلط ہے, یہ چیف منسٹر جو ہے غلط بتا رہے ہیں, بیان غلط کہہ رہے ہیں ساری چیزیں. اور ہم نے دیکھا 90 ارب ہم دے رہے ہیں سندھ کو اے ڈی پی میں جو پی ایچ ڈی پی ہے, اور 93 بلین دے رہے ہیں. یہ نمبر دیے 93 بلین دے رہے ہیں پنجاب کو. کے پی کے ان کا بھی کچھ بتایا, مجھے یاد نہیں اس وقت. میں نے کہا بتا دیں جی جو دے رہے ہیں, یہ ایگزیکٹ مجھے تو نظر نہیں آ رہے, ہم آپ کو بھیج دیں گے. میں کہ میں 4 دن سے شور مچا رہا ہوں, ادھر ہی دے دیتے ہیں نا, جو چیزیں سامنے آ جاتی میں آپ کو بتا دیتا. میں نے ادھر ہی بیٹھ کے صرف 1 2 3 4 ڈپارٹمنٹس جو میرے پاس ریڈیلی موجود تھے, اویلیبل تھے, باقی بھی تھے, لیکن ضرور یہ ادھر بیٹھ کے بنایا تھا جلدی سے. یہ پرچہ جو ہے نا میں نے ٹوٹل کیے سارا. جناب یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں, این ایچ اے میں 25 اسکیمیں پنجاب کی, 21 کے پی کے کی, 17 بلوچستان کی, 6 سندھ کی. اچھا 6 اس لیے ہو رہی ہیں, یہ 6 بھی کمبائنڈ اسکیم ہے. فار ایگزامپل جو ہمشور و سیون روڈ بتا رہا ہوں, اس کو ایک اسکیم کو 3 اسکیمیں ڈالی ہوئی ہیں, 2 سندھ کی ہیں, 1 باہر کی ہے. تو کمبائنڈ اسکیمیں جو انٹر پروونشل ہوتی ہیں ان کو بھی رکھا گیا. اس میں 44.5 ارب پنجاب. اچھا ٹوٹل کاسٹ ان اسکیمز کی 1038 ارب, یعنی 1 ٹریلین سے اوپر جو پنجاب کی اسکیم ہے این ایچ اے میں. ایلوکیشن 44.5 ارب جو میں نے ابھی بتا چکا تھا آپ کو. کے پی کے کی 21 اسکیمیں 535 ارب روپے کی ٹوٹل کاسٹ. ایلوکیشن 39 ارب روپے کے قریب. بلوچستان کی 17 اسکیمیں 437 ارب روپے کی کاسٹ. ایلوکیشن 24 ارب. ہماری 268 ارب روپے, مطلب
पता नहीं मैंने टोटल कॉस्ट 1 ट्रिलियन 535 बिलियन 437 बिलियन एंड 268 बिलियन और 15.7 बिलियन की एलोकेशन जो मैंने आपको भी बताई, जिसमें 7-7.5 अरब रुपए हैं VGF फंडिंग के। फाइनेंस 18 स्कीमें, पंजाब की 120 अरब रुपए की टोटल कॉस्ट, 35.6 अरब रुपए की एलोकेशन। 10 स्कीमें KPK की 95.4 अरब रुपए कॉस्ट, यानी पंजाब की 120.9 121 समझ लें, KPK की 95, बलूचिस्तान की 32 स्कीमें 140 अरब, सिंध की 2 स्कीमें 4.8 अरब। एलोकेशंस पंजाब 35.5, KPK 66.5, बलूचिस्तान 141, सॉरी नहीं गलत कह रहा हूं, पंजाब 35.5, KPK 66.5, बलूचिस्तान 18.8 तकरीबन 19 अरब, सिंध 1.5 अरब। इस तरीके से वाटर और हाउसिंग और PND ये सब मिला के सिर्फ इन 4 डिपार्टमेंट्स में पंजाब की एलोकेशन 94 अरब होगी। तो ये मैंने कहा, आपने कहा 93 अरब, ये 4 पे मुझे 94 पे तो अभी पहुंच गया हूं। सिर्फ 4 सेक्टर लिए मैंने, और इन्हीं 4 सेक्टर का KPK का है 128 अरब, बलूचिस्तान का है 68 अरब और सिंध का है 64 अरब। अब इसमें वो स्कीमें है ना, ये सारी इंक्लूडेड है, टफ्टाइल 19 स्कीम ऑफ बदीन, लखी डिस्ट्रिक्ट शिकारपुर में रोड, ये सब शामिल है इसमें, जो सिंध हुकूमत नहीं रिकमेंड करके भेज रही है, सिंध हुकूमत से सलाह मशवरा नहीं ले जा रही, ये डायरेक्ट आ रही हैं। इसी तरीके से मैंने एक और एतराज डाला था, 10.3 अरब रुपए इन्होंने डाले PND में, प्लानिंग एंड डेवलपमेंट डिवीजन। किसी और सूबे को कोई पैसे नहीं दिए इस डिवीजन में, सिर्फ सिंध पे ये मेहरबानी है। वो मेहरबानी कैसी है कि एक कंपनी बना दी है SIDCL, उसको ये पैसे सारे जाएंगे, प्लानिंग एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट उसका एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट कर दिया। पिछले साल कैबिनेट था, हर साल बदलते हैं, अपने पेरेंट्स ही हर साल बदलते हैं, मैं यही कहूंगा ना, पेरेंट डिपार्टमेंट जो है वो हर साल बदलते हैं अपना, कभी कैबिनेट होता है, कभी फाइनेंस होता है। इस साल इसका PND है SIDCL का। 10.3 अरब रुपए दिए गए, और मैंने उधर बताया बगैर सलाह मशवरे के सिंध हुकूमत से, ग्रीन लाइन मंसूबे ने पिछले मॉनसून्स में जो डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में हालत की थी सबको पता है, और इधर मैंने बताई कि इन लोगों ने बगैर सलाह मशवरे के ड्रेन्स के अंदर फाउंडेशंस डाल दी थी, ड्रेन्स ब्लॉक कर दिए थे। आप सबको पता है, ये मैं खुद साइट पे जाके देखी थी ये चीजें। 10.3 अरब मैंने अपने खत में लिखा, और मैं रिपीट करता हूं, ये ईस्ट इंडिया कंपनी ना बनाए इधर, नहीं बर्दाश्त करेंगे हम, वी विल रेजिस्ट। ये इस तरीके से सिंध को ट्रीट ना करें, 2 पाकिस्तान ना बनाए। वहां पे वफाक सूबों को पैसे दे रहा है, खर्च करो, हम चले खर्च आप करें, हमसे कंसल्ट तो करें, हमारी प्रायोरिटीज तो देखें, नुमाइंदे हम हैं। आप प्रायोरिटीज किसकी देख रहे हैं वो आपको नजर आ रही है। अगर आप यूनियन काउंसिल में जाके रोड, रास्ते, नालियां बनाएंगे प्राइम मिनिस्टर प्रोग्राम में, ये अच्छी बात तो नहीं है ये कहीं पे। और ये जब इतनी बहस हो वैसे में एक्सेप्ट भी की गई चीजें कुछ, फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा कि उन्होंने कहा 4 बार होनी चाहिए NEC की मीटिंग, फेडरल फाइनेंस मिनिस्टर ने भी ये कही थी बात, उनको मैं क्रेडिट दूंगा, और मेरी बात नहीं मानी, जब उन्होंने कही तो मान ली गई बात। अब हो बात तो मेरी भी पिछले साल मानी गई थी कि कम से कम 2 मीटिंग्स हो। कंसल्टेशन प्रोविंसेस की बात की गई कि जी करेंगे, लेकिन आगे से करेंगे, ये छोड़ दें, मतलब आज जान छोड़े हमारी, अब आगे से करेंगे, फिर अगले साल बैठे होंगे फिर यही बातें करेंगे, अगर ये बैठे हुए तो। ये सारे इतराजात मैंने उधर रखे, मैंने आपको नंबर्स के साथ बताया, मैं कोई बगैर फैक्ट्स के बाद बात नहीं कर रहा। इल्जाम मेरे ऊपर ये, यानी सिंध हुकूमत की, ये चाहते हैं कि यहाँ खर्च ही ना हो पैसा। भाई ये खर्च ये कर रहे हो तुम, हम इधर किताब में डाला गया है, ये मैं अभी फिर
یہ بتاتا ہوں شروع میں. یہ کراچی ٹرانسفارمیشن پلان کے اوپر. Karachi Transformation Plan was approved at a total size of 739 billion, which includes federal PSDP financing of 98.2 billion, PPP mode financing of 509 billion, मतलब federal funding 79 billion की रखी, PPP mode में 509 अरब, जिसमें बड़ा एक अमाउंट है उसका KCR वगैरह का. सुप्रीम कोर्ट फंड ऑफ 124.8 बिलियन. मैं कोई सख्त लफ्ज नहीं इस्तेमाल करना चाहता, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि जो सुप्रीम कोर्ट फंड्स हैं वो किस चीज के लिए सुप्रीम कोर्ट ने लिए? बहरिया की जमीन के लिए. जमीन के पैसे किसको जाने चाहिए? सूबे को. आप कैसे क्लेम डाल रहे हैं? क्लेम डाला हुआ है उन्होंने, अनकॉन्स्टिट्यूशनल क्लेम डाला हुआ है. अगर गलती मैंने की है और सुप्रीम कोर्ट ने फॉर एग्जांपल मैं अपने ऊपर ले रहा हूं ना, अगर मैंने गलती की और सुप्रीम कोर्ट ने पकड़ी है तो पैसे मालिक यानी सिंध के लोगों को जाएंगे या कहीं और जाएंगे? और एक और बात भी इसमें मैं ऐड करना चाहता हूं. हमारे आइन में लिखा है कि सूबे को जो पैसे मिलते हैं वो प्रोविंशियल कंसोलिडेटेड फंड का पार्ट बनती है. ये सारी कॉन्स्टिट्यूशन की चीजें. और प्रोविंशियल कंसोलिडेटेड फंड को खर्च करने का इख्तियार, उसके अप्रूवल देने का इख्तियार सिर्फ सूबाई असेंबली सिंध को है. और जमीन के पैसे बिकम पार्ट ऑफ प्रोविंशियल कंसोलिडेटेड फंड एंड ओनली द प्रोविंशियल असेंबली हैज द ऑथराइजेशन टू अलाउ इट्स एक्सपेंडिचर और अलाउड टू ऑथराइज इट्स एक्सपेंडिचर. और ये अपनी तरफ से भेज रहे हैं. अच्छा जी. The plan focuses on restoration of revamping of nalas, rivers, construction of road, mass transit projects and water supply to Karachi. An amount of 25.4 billion is allocated in PSDP 2021-22. बातें इन्होंने बहुत की नालों और रिवर्स की कंस्ट्रक्शन के लिए. मुझे एक स्कीम, ये पूरी किताब है, अगर कहीं मिल जाए, हो सकता है मेरे से गलती हुई, बहुत सारे है ना मिस हो गई हो, मुझे नजर नहीं आई है. जो इन्होंने पैसे रखे हैं, कहते हैं 25.4, मैंने पूरी कोशिश की, मुझे 23.2 अरब रुपए मिले और वो मैं आपको बता देता हूं कौन से हैं. K4 पे इन्होंने 15 अरब रखे, सबसे बड़ा अमाउंट, और मैंने उस पे कहा है कि ये एक तो 15 से बहुत ज्यादा चाहिए और वो खुद मानते हैं. सेकेंडली, इस वक्त वो डिजाइन रिव्यू में है प्रोजेक्ट. मेरा नहीं ख्याल कि साल में ये खर्च हो सकेंगे पैसे, लेकिन ये रखे मान लेते हैं. कंबाइंड एफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट जो फाइनेंस के ना, उसकी 1500 मिलियन उस पर रखे हैं. SIDCL को 5000 अरब दिए हैं. एक 5000 अरब नहीं, 5 अरब, सॉरी, हाँ गलती हो गई. ग्रीन लाइन के लिए तकरीबन 3 अरब हैं. अदर बाकी मिला के 2.1 बिलियन बनते हैं. और KCR के लिए इन्होंने 1 अरब रखा है. 23.2 बनते हैं, 25 भी नहीं बनते उन्होंने टोटल किया. हो सकता है कहीं गलती हो गई हो, लेकिन ये स्कीम्स तो पुरानी चल रही, नई कौन सी है भाई? कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान, क्या K4 नया है? क्या कंबाइंड एफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट नया है? क्या ग्रीन लाइन नहीं है? वो तो नवाज शरीफ कह के गए थे कि 1 साल में बना के देंगे, 2016 में तोहफा. KCR नहीं है. कौन सी नई स्कीम है? कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान. हाँ, नई स्कीमें हमने की है अब इस बजट में, इंशाल्लाह आप देखेंगे, जो नहीं थी पहले. आप एक तो अभी मैं आपको बता देता हूँ, जो वाई जंक्शन से रोड बन रहा है हॉक्सबे की तरफ, आपने देखा होगा, ये नई स्कीम है ना, पहले नहीं थी. साइड के रोड्स बन रहे हैं तकरीबन 1 अरब रुपए के, ये नई स्कीम है ना, पहले नहीं थी. मेरान हाईवे बन रहा है, ये नई स्कीम है ना, पहले नहीं थी. इसमें कौन सी नई स्कीम है मेरे भाई? हाँ नई स्कीम है. नालीज एंड ड्रेन्स ऑफ डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल UC नंबर फलानी, ये है ये है 19 नंबर स्कीम्स ऑफ डिस्ट्रिक्ट बदीन. कौन सी स्कीम है कुछ पता नहीं. सूबे को कॉन्फिडेंस में लिए बगैर. तो हमारे इतराजात 2-3 थे जो कि हम जो नोट ऑफ डिसेंट है उसमें लिख के देंगे कि नंबर 1, हमारी एलोकेशंस बहुत कम है. सूबे की कोई स्कीम, हमने 17 स्कीमें भेजी थी, उनमें से एक भी स्कीम इन्होंने नहीं डाली, नई स्कीम.
جو ہم نے بھیجی ہیں اسکیم، ایلوکیشنز جو ہیں بھی وہ صوبے سے رائے لیے بغیر اسلام آباد سے آپ نے یو سی کے اندر ڈرینز اور نالی اور ٹریپ ڈالنا اور کموڈ بنانا یہ ڈال دیے اسکیمز ڈائریکٹلی۔ ادھر ایسٹ انڈیا کمپنی نہ بنائیں، ہم برداشت نہیں کریں گے، مزاحمت کریں گے، دو پاکستان نہ بنائیں، یہ کہنا تھا مراد علی شاہ کا، جو کراچی میں میڈیا سے بات کر رہے ہیں۔